बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मेरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, ये वीडियो मैं आपको डराने के लिए नहीं बना रही। ये वीडियो कोई सनसनी क्रिएट करने के लिए नहीं बनाई जा रही, लेकिन आपका हक है, आपका राइट है कि आपको इल्म हो कि इस वक्त आप जिस दौर में रह रहे हैं, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, ये चैट जीपीटी का दौर है। ये एक ऐसा दौर है कि इंसान की शक्ल को किसी के वजूद पर लगाकर इस महारत के साथ अब क्रिएट किया जा सकता है कि कई दफ़ा बड़े बड़े सॉफ्टवेयर भी डिटेक्ट नहीं कर पाते कि ओरिजिनल क्या है और नकल क्या है। ऐसे में लोगों की बड़ी बड़ी वीडियोस आउट हो रही हैं, जहाँ पर हर कोई अब उठ के कह रहा है कि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए क्रिएट की गई हैं। लेकिन कई वीडियोस इतनी सॉलिड हैं कि जिनको डिटेक्ट करना भी मुश्किल हो रहा है। लोग परेशान हैं, लोग इस वक्त तकलीफ़ का शिकार है। लेकिन ये तो वो वीडियोस हैं जो कि क्रिएट की जा रही हैं, जिसके ऊपर आप कहीं कह सकते हैं कि ऐसा नहीं होगा या ऐसा होगा। लेकिन इस वक्त मामला जो है इससे भी बहुत आगे का है, बहुत ही सीरियस है। आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी किस कदर एक्सपोज हो रही है इन गैजेट्स की वजह से, इन अप्लायंसेस की वजह से, इन अप्रेटिसेस की वजह से, इन एप्लीकेशंस की वजह से, जिसके बारे में आपने शायद आज से पहले कभी सोचा नहीं होगा। अपने घर में आपका बेडरूम एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे आप अपने आप को महफूज समझते हैं। अपने बेडरूम और अपने वॉशरूम में आप नहीं सोचते कि कोई कैमरा होगा, कोई आपको डिटेक्ट कर रहा होगा। लोगों को जब पता लगना शुरू हुआ कि हमारे ये टेलीफोन जो है, जो हमारे हाथ में मोबाइल है, ये हमारी हर बात सुन रहे होते हैं। यहाँ हम बात करते हैं, वहाँ हमारी टिकटॉक, हमारे इंस्टा, हमारे फेसबुक पर वो वीडियोज़ आनी शुरू हो जाती हैं जिनके बारे में हम गुफ्तगू कर रहे होते हैं। वहाँ से हमें इल्म होना शुरू हुआ कि ये मामला कितना हसास है। अब सिर्फ आपकी गुफ्तगू नहीं, आपका एक एक लम्हा रिकॉर्ड हो रहा है। अच्छा, आप कहेंगे मैंने तो कैमरा यूँ नहीं रखा कि उसका फेस मेरी तरफ हो, मुझे कैमरा तो नहीं देख रहा, लेकिन आप फिर भी अनजान हैं। आपको नहीं मालूम कि आप कहाँ कहाँ से रिकॉर्ड हो रहे हैं। तो ये वीडियो आखिर तक देखिएगा और लोगों के साथ शेयर कीजिएगा। सिर्फ यही नहीं, बल्कि आपके घरों में लगे हुए आईपी कैमरास, यानी कि इंटरनेट से जुड़े हुए कैमरास जो हैं वो कितने खौफनाक हैं। और एक बाकायदा तौर पे गिरोह पकड़ा गया है जो आपके घरों में इंटरनेट से कनेक्टेड कैमरास, उनके ज़रिए आपके एक एक लम्हे को रिकॉर्ड होने के बाद उसे इंटरनेट पर उसने मुख्तलिफ वेबसाइट्स को फ़रोग किया और लोगों की पर्सनल वीडियोज़, उनकी बेडरूम की वीडियोज़, उनके घर की वीडियोज़ जो है वो लीक हुई, पूरी दुनिया ने देखी। यहाँ तक कि कोरिया और जापान जैसे ममालिक जहाँ पे टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस है, उन्होंने इन वेबसाइट्स को रोकने की कोशिश की। उसके बावजूद ये वीडियोज़ इस कदर तेज़ी से वायरल हुई और फैली कि इसके ऊपर कंट्रोल करना मुश्किल हो गया था। यहाँ पर पहले मैं आपको इस मामले के बारे में बताऊँगी और फिर मैं आपको उस एक नई लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बारे में बताऊँगी जो कि अब आपके लिए वबाल जान बनने जा रही है। आपको नहीं मालूम आपसे सामने खड़ा मुखातिब शख्स जो है वो आपकी किस तरह की वीडियो बना रहा है। जी हाँ, किस तरह की। आप सामने खड़े हैं, आप लिबास में हैं और वो आपकी वो वीडियो बना रहा है जो आप सोच भी नहीं सकते, यानी कि लिबास के बगैर। बड़ी ही माजरत के साथ अल्फाज का चुनाव मुझे इसलिए करना पड़ रहा है कि कुछ चीज़ें अब ऐसी हैं कि जो आपको जानना इस वक्त बहुत ज़रूरी है। पहले तो मैं इन आईपीटीवी कैमरास के बारे में आपको बताती चलूँ। ये एक हैकिंग का एक ऐसा निज़ाम जो है वो सामने आया जिसके बाद लोग आलमी सतह पर, मैं आपको बताऊँ, नॉट इवन इन पाकिस्तान, इंटरनेशनली लोग इस वक्त बहुत परेशान हैं। ये पहले तो केस मैं आपको जनूबी कोरिया से रिपोर्ट कर देती हूँ और उसके बाद बताती हूँ पाकिस्तान में क्या हुआ और उसके बाद आपके घर के अंदर मौजूद कौन सी चीज़ें बहुत ही खौफनाक है जिनसे आपको अलर्ट रहने की ज़रूरत है। अच्छा, हुआ क्या जनाब कि 4 अफराद जनूबी कोरिया में गिरफ्तार हुए। इन्होंने क्या किया कि कारोबारी मराकज़ घरों में 1,20,000 के करीब कैमरे थे जो कि इन्होंने हैक किए। अब ये कैमरे पता है आम कैमरे नहीं थे, सीसीटीवी कैमरास नहीं थे, बल्कि ये आईपी कैमरास थे, इंटरनेट प्रोटोकॉल कैमरास इन्हें कहा जाता है, जिनका पासवर्ड होता है। अब पासवर्ड अगर आप रैंडमली चेंज नहीं कर रहे, एक ही पासवर्ड बड़े अरसे से चल रहा है, ये इन कैमरास को हैक करते हैं। हैक करने के बाद उन्होंने इस तरह की बहुत सी वीडियोज़ इसमें से निकाली जो कि खराफात थी और उन खराफात को उन्होंने बाकायदा तौर पर लाखों डॉलर के हिसाब से मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर फ़रोग किया। ये मुकामात घर भी थे, एक गायनेकोलॉजिस्ट का क्लिनिक भी था, एक योगा स्टूडियो भी था और 4 अफराद ये पकड़े गए। और ये 4 अफराद मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ तरीक़ों से, ये कोई गिरोह नहीं था बल्कि अलग अलग इंडिविजुअली काम कर रहे थे। फिर उसके बाद पता चलता है कि जनाब ये जो उनकी नेशनल पुलिस एजेंसी है, उनकी जो साइबर इन्वेस्टिगेशन के सरबरा हैं, उन्होंने बताया कि ये कैमरा हैकिंग और गैर कानूनी फिल्मिंग है और इसको बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। यहाँ तक कि ये टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि जैसे जैसे मंजर रिकॉर्ड हो रहे हैं वैसे वैसे वो अपलोड हो रहे हैं। यानी कि मसलन आपके घर में एक आईपी कैमरा लगा है, उस कैमरे का पासवर्ड किसी शख्स को मिल गया है,
وہ اس کیمرے سے ہر ایکٹیویٹی آپ کی ریکارڈ کر رہا ہے اور ڈائریکٹ کچھ ویب سائٹس ایسی ہیں جو آپ کے گھر کے ہر مومنٹ کو دکھانا چاہتی ہیں. آپ نے دیکھا نا جیسا یہ ہمارے ہماری جو ولاگنگ ہوتی ہے, ڈیلی ولاگنگ, لوگ کتنے زیادہ اس سے ایڈکٹ ہو جاتے ہیں کہ ایک دن ولاگ نہیں آتا, لوگ پریشان ہو جاتے ہیں, لوگ ان سے کیسے جڑ جاتے ہیں. اسی طرح سے ایسے گھروں کے ایسے مناظر جو لوگ مسلسل دیکھنے کے عادی ہو جاتے ہیں اور ان گھر والوں کو پتہ ہی نہیں تھا. ایسے کیسز سامنے آئے جاپان میں اور ٹوکیو میں. یہاں پر کیمروں کی ہیکنگ میں یہ جو ملوث افراد تھے انہوں نے بہت سی اور چیزیں بھی ڈسکلوز کی ہے, اور اس وقت یہ جو آئی پی کیمراز کے جو صارفین ہیں انہیں کہا ہے کہ پلیز اپنے پاسورڈ باقاعدگی سے آپ چینج کیجئے اور ان کو آپ محتاط پاسورڈ بنائیے, ایسا پاسورڈ جو کہ ایزیلی کوئی کیپچر نہ کر سکے, ایسا پاسورڈ ہو جس میں آپ کے کیپٹل لیٹرز بھی ہوں, آپ کے ہیش ٹیگ اسٹار اسٹیرک سائنس بھی ہوں اور آپ کے نمبرز بھی ہوں, کیپٹل اسمال کا مکسچر ہو. ایسا پاسورڈ ہو جو کہ آسانی سے ہیک نہیں کیا جا سکے. اور اب ان ویڈیوز کو ڈیلیٹ کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے تو وہ بھی نہیں ہو پا رہا ہے. نیشنل پولیس ایجنسی کہتی ہے کہ سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آئی پی کیمراز کے صارفین باقاعدگی سے اپنے پلیز پاسورڈ چینج کریں. یہ تو میں نے آپ کو بتا دیا وہ آئی پی کیمرا جو آپ کے گھروں میں لگے ہیں, انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہے, جن کی وجہ سے کیا کچھ ہو رہا ہے. اب جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں یہ بہت ہی آگے کی چیز ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کے سامنے کھڑا شخص جو ہے آپ کو سر سے پاؤں تک دیکھ رہا ہے, آپ بے شک لباس میں ہیں لیکن وہ آپ کو دیکھ رہا ہے, نہ صرف دیکھ رہا ہے بلکہ وہ آپ کو ریکارڈ بھی کر رہا ہے. اب آپ کو معلوم ہوگا اسمارٹ گلاسز کا ایک ٹائم آیا تھا. اسمارٹ گلاسز آپ نے سنی ہوں گی 2014-2015 میں یہ بہت زیادہ ایک دم سے اس کی ایک ہائٹ کریٹ ہوئی تھی. گوگل گلاسز سے کہا گیا تھا, اسمارٹ چشمے انہیں کہا گیا تھا, اور بہت زیادہ یہ فروخت ہوئے, لیکن پھر ایک دم سے 2015 میں ان کی فروخت روک دی گئی تھی کیونکہ بہت زیادہ لوگ اسے کمپلین کر رہے تھے. 7 ماہ سے بھی کم عرصے کے اندر یہ استعمال ہوا, لیکن اس قدر اس کا غلط استعمال ہوا کہ مارکیٹ پہ اس کو ختم کر دیا گیا. لیکن اب یہ دوبارہ سے مارکیٹ پہ آ گیا ہے. پہلے یہ گوگل لینزز جو تھے نا یہ بڑے پرومیننٹ تھے, یہ دیکھ کے لگتا تھا کہ آپ کی گلاسز جو ہے وہ باقاعدہ لگتی تھی, پتہ لگتی تھی یہ گوگل لینس ہیں, گوگل گلاسز ہے. لیکن ابھی عام گلاسز کی طرح ہے. نمبر 1. نمبر 2, ان گلاسز میں پہلے تو باقاعدہ طور پہ اگر کوئی ریکارڈنگ ہوتی تھی تو لائٹ آن ہو جاتی تھی. اب انٹرنیٹ کے اوپر ایسے طریقے بتائے جاتے ہیں صارفین کو کہ جن کے مطابق یہ لائٹ آن نہیں ہوتی اور دیکھنے والے کو نہیں پتہ لگتا کہ وہ ریکارڈ ہو رہا ہے. اب صرف گلاسز ہی نہیں بلکہ لینزز جو ہیں ایسی جو آپ کی آنکھ کے اندر لینس لگائی جاتی ہے, پا لینس, وہ لینزز جو ہیں وہ بھی آپ کو ریکارڈ کر رہی ہوتی ہے. اتنا ایڈوانس ٹیکنالوجی آ گئی ہے کہ آپ کی سوچ سے دور ہے. اب 2 کیسز جو ہے میں آپ کو سے سناؤں گی تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے. اونا نامی ایک خاتون ہے, انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے ان کو فلمایا گیا. ان کے ایک دوست تھے اور انہیں نہیں معلوم تھا کہ وہ گوگل گلاسز کا استعمال کر رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد انہوں نے ان کی وہ ویڈیوز جو ہے وہ اپلوڈ کی. وہ کہتی ہے کہ مجھے کچھ علم نہ ہو سکا, کوئی لائٹ اس میں آن نہیں ہوتی تھی, جبکہ کمپنیز جو ہے وہ کلیم کر رہی ہیں. یہ جتنی بھی آپ کی کمپنیز ہیں, واٹس ایپ, انسٹا اور آپ کی ٹک ٹاک جو ہے, انہوں نے باقاعدہ طور پہ یہ اس کے مالکان ہیں میٹا کے, جو 2021 میں انہوں نے ان اسمارٹ چشموں کو اب انٹروڈیوس کرایا. وہ کہتے تھے کہ نہیں لائٹ آن ہوگی, پتہ لگے گا, لیکن اب نہ یہ لائٹ آن ہوتی ہے, بات لینزز تک چلی گئی ہے. سامنے کھڑا شخص آپ کی ہر ایکٹیویٹی کو ریکارڈ کر رہا ہے. یہاں پر ایک اور خاتون, ان کی ویڈیو بہت وائرل ہوئی, وہ کہیں پارک میں تھیں اور ایک صاحب ان کے سامنے آتے ہیں, انہوں نے یہ چشمہ پہنا ہوا ہے, ان سے کہتے ہیں کہ میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ نہیں میرا تو اور بھی دوست ہے. پھر وہ ان سے اور کچھ سوال کر رہا ہے, پھر کوئی پیسوں کی بات ہو رہی ہے تو کہہ رہی ہیں اچھا چلیں ٹھیک ہے, آپ اتنے پیسے دیں گے تو میں دوستی کر لیتی ہوں. یعنی ایک طرح سے اس خاتون نے ایک بلو دا بیلٹ تو بات کی, لیکن وہ اب ساری بات ریکارڈ ہو رہی ہے. وہ شخص چلا جاتا ہے, اس کے 2 دن کے بعد وہ ویڈیو جو ہے ٹک ٹاک کے اوپر ملینز میں دیکھی جا رہی ہوتی ہے. وہ خاتون اس قدر شرمندہ ہوتی ہے, وہ کہتی ہے نیچے لوگوں کے جو کامنٹس تھے وہ دیکھنے سے تعلق رکھتے تھے, میں اتنی تکلیف میں آ گئی کہ میرا دل کیا میں خودکشی کر لوں. کیونکہ آخر میں وہ خاتون مان جاتی ہے, اور ماننے کے بعد پیسوں کا تقاضا کرتی ہے, اور اس کی پرسنالٹی, اس کی شخصیت کے حوالے سے ایک بہت بڑا ایک کہیے کہ لوگوں کو ایک موقع مل جاتا ہے, اور اس کے لیے کتنا تکلیف دہ ہوتا ہے. تو آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کے ارد گرد گھومنے والے لوگ جو ہے وہ آپ کو شاید ریکارڈ کر رہے ہیں اور آپ جانتے بھی نہیں ہیں. آن لائن ایسے طریقے موجود ہیں کہ یہ گلاسز ایسے ریکارڈ کرتی ہیں کہ ان کی LED لائٹ جو ہے وہ نظر نہیں آتی ہے. تو ایسے میں انسان اپنے آپ کو کیسے محفوظ کرے, اسے نہیں معلوم کہ اسے بات کرنے والا شخص, ایون جو آپ کے دوست ہیں, جو آپ کے احباب ہیں, یا جو آپ کے ریلیشن شپس ہیں, وہاں پہ آپ کو نہیں معلوم کہ آپ کو کس طرح سے ریکارڈ کیا جا رہا ہے. پہلے تو بتایا جاتا تھا نا یہ سامنے کیمرہ رکھا ہے یا ہاتھ میں موبائل پکڑا ہے تو پتہ لگ رہا ہے ریکارڈنگ ہو رہی ہے, لیکن اب کوئی شخص صرف اپنی آنکھوں سے آپ کو دیکھ رہا ہے اور اس کی آنکھوں میں سب ریکارڈ ہو رہا ہے, ایون گلاسز تک نہیں پہنی ہوئی, تو پھر وہاں پر جا کر انسان کیا کرے. تو یہ چیزیں جو ہے یہ بہت ہی خطرناک ہے اس وقت. ان کو بہت زیادہ اب آپ کو اور زیادہ ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے, بہت زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے. میں تو کہوں گی کسی پر اعتبار نہیں کرنا ہے. نہیں معلوم کہ آپ کے ساتھ آپ کا جو پارٹنر ہی ہے وہ آپ کو کس طرح ڈسیو کر رہا ہے. لوگ
लोग आपसे बातें कर रहे हैं तो आपको कैसे डिसीव कर रहे हैं। अभी तो मैं आपको ये बता रही हूँ, इस वक़्त 1-2 एप्लीकेशंस हैं ग्रोक के नाम से, वो जिस तरह से आपकी वीडियोज़ बना रही हैं जिनको डिटेक्ट करना तक मुश्किल हो जाता है कि ये असली हैं कि नकली हैं। वो लोग उसके ऊपर किसी की भी एक तस्वीर शेयर कर देते हैं और कहते हैं हम इसको इस लिबास में देखना चाहते हैं, उस लिबास में देखना चाहते हैं, और ग्रोक जो है उसको जिस तरह से फिर ट्रीट करती है और उसके बाद जब वो निकल के चीज़ सामने आती है, वो वीडियो, वो तस्वीर, वो लोगों के लिए इंतहाई तकलीफ़ दे लम्हात होते हैं जब वो उन तक पहुँचती है, और ख़ास तौर पे जब वो वायरल होती है टिकटॉक पे, इंस्टा पे, फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, और फिर लोग जो है वो खुदकुशी तक करने पर, सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। ये तमाम चीज़ें आपको बताने का मकसद डराना हरगिज़ नहीं है। मैं एक बार फिर से कहूँगी, मकसद ये है कि प्लीज़ अब और ज़्यादा होशियार रहिए। ये एक बड़ा ही मुश्किल टाइम है, एक आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस का दौर है, जहाँ पर मैं तो कहूँगी कि लोगों की अब इज़्ज़तें जो हैं वो महफूज़ नहीं हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।